मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। शौहर मोहब्बत कम करता हो तो क्या अलहदगी ले सकती हूँ। मेरे शौहर मेरी हर ज़रूरत पूरी करते हैं, लेकिन हमारे दरमियान जो रिश्ता होना चाहिए मोहब्बत का वो नहीं है, तो क्या इनसे अलहदा होना बेहतर है या नहीं। सुभान अल्लाह। ये हर ख़ातून को अपने शौहर से शिकायत है, 99.9% ख़वातीन को, कि मेरे शौहर मुझसे मोहब्बत नहीं करते। मेरे सामने फैमिली केसेस बहुत आते हैं, शिकायत करती हैं कि मुझसे मोहब्बत नहीं करते। तो मैं कहता हूँ कि मोहब्बत के सबूत के लिए क्या आई लव यू कहना ज़रूरी है, या क्या कहेगा वो जिससे आपको ये साबित होगा। वो घर उसने लेके दिया हुआ है आपको, वो गैस बिजली का बिल दे रहा है, वो आपके बच्चों के स्कूल की फ़ीसें उठा रहा है, वो आपको नाश्ता करा रहा है, आपको दोपहर का खाना करा रहा है, आपका रात का डिनर का ख़र्चा उस कमबख्त ने माजरत के साथ उठाया हुआ है, ईद बकरीद पे कपड़े बना के दे देता है आपको, और कभी कभार आपको कहीं लेके भी चला जाता है घुमाने फिराने। जैसे आपकी अम्मी के घर चला गया इतवार वाले दिन, और कभी किसी पुप्पो को उन्हें बुलाया तो ठीक है, महीने में एक आध दफ़ा वहाँ भी चला गया। और क्या क्या सबूत पेश करेगा वो मोहब्बत के लिए। तो ख़वातीन जवाब में कहती हैं ये तो सारे मियाँ ही करते हैं। तो सारे मियाँ करते हैं इसलिए करते हैं ना कि उनको मोहब्बत है। देखें, ऐसा नहीं हो सकता कि सिर्फ शरीयत के कहने पर कोई हुकूक अदा कर दे। मोहब्बत होती है तो फिर, और शरीयत भी होती है, तो फिर दोनों चीज़ें मिलके। इसकी मिसाल ऐसे जैसे शरीयत ने हुक्म दिया कि औलाद के हुकूक अदा करो, तो माँ बाप को औलाद से मोहब्बत होती है तो वो हुकूक अच्छी तरह से अदा होते हैं, और मोहब्बत ना होती तो हुकूक अदा ही ना होते उनके। तो क्योंकि अजनबी के हुकूक अदा करना बड़ा मुश्किल काम है। शरीयत ने तो पड़ोसियों के हुकूक भी रखे हैं ना, लेकिन कौन हुकूक अदा करता है पड़ोसियों के। बहुत कम लोग हैं जिनके दिल में अल्लाह का खौफ है, वो हुकूक अदा कर रहे होते हैं। लेकिन अपने बच्चों के लिए तो लोग लड़ रहे होते हैं। तो हुकूक जहाँ अदा हो रहे हो ना, बेसिक हुकूक, तो इसका मतलब ये होता है कि भाई मोहब्बत है तभी अदा हो रहे हैं। बाकी मोहब्बत का स्टाइल हर एक का मुख्तलिफ होता है। हमने तो ऐसे लोग भी देखे हैं कि बेगम पे एक धेला खर्च नहीं करते वो, और चिकनी चपड़ी बातों से उसको उल्लू बनाया हुआ है। बेगम से जॉब भी करवा रहे हैं, ख़ुद घर में पड़े रहते हैं, और बस वो जो है ना थैंक यू से बात शुरू करेंगे, थैंक यू पे ख़त्म करेंगे, और हेलो हाय करते रहते हैं, और बस चिकनी चपड़ी बातें करते रहते हैं, और एक ज़िम्मेदारी भी पूरी करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन उनकी बीवियाँ खुश हैं कि हमारे मियाँ हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। तो जब मैं ये बात करता हूँ ना, तो ऐसे वाक़या सुन के बहुत से मियाँ कहते हैं कि यार बेगम, हम तुम्हें जो है ना मोहब्बत की बातें तुमसे कर लिया करेंगे अगर तुम खर्चा हमारा आधा कर दो। औरतें इस पे तैयार नहीं होती हैं, खर्चा तो पूरा ही चाहिए हमें। तो देखो, आप ये खूब इस बात को अच्छी तरह समझें कि मोहब्बत हुकूक अगर बेसिक अदा हो रहे हैं, माशाल्लाह, जैसे आपने भी कहा कि मेरे मियाँ हुकूक अदा करते हैं, मेरी हर ज़रूरत पूरी करते हैं, तो ये मोहब्बत के बगैर होता नहीं है हर ज़रूरत पूरी करना। ये मोहब्बत है तभी हो रही। आप ये कह सकती हैं कि वो हंसी मजाक का जो एक रिश्ता होता है, हा हा हू ही वाला, जो गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड में आजकल माशरे में नज़र आ रहा है, और घंटों घंटों फ़ोन पे ऐसे लगे हुए होते हैं जैसे एल्फी से किसी ने फ़ोन उनके कान पे चिपका दिया है। तो इस तरह से लगे हुए होते हैं। वो वाला हिसाब किताब शायद नहीं होगा जो आजकल मियाँओं का होता नहीं है। तो वो 99% कहीं भी नहीं होता, ये खूब समझ लें। वो 1% कहीं होता होगा, वो नहीं होता, क्योंकि जब इंसान प्रैक्टिकल लाइफ में आता है तो हुकूक होते हैं। उसको, बंदे को कहीं बाहर टाइम देना है, कहीं ऑफिस में किसी से मिलना है, कहीं बॉस की झाड़ खा के आया हुआ है, 10 मसाइल होते हैं, किसी दिन मूड सही होता है, किसी दिन ख़राब होता है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में इसी तरह होता है। तो इसलिए मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ। शरई मसला क्या है वो तो मैं अभी बताऊँगा, लेकिन मैं मशवरा आपको ये दे रहा हूँ कि आप अपने शौहर के साथ निभा करें। अल्लाह न करे आपने तलाक़ लेके कहीं और शादी की तो खाली पीली की हो सकता है मोहब्बत बहुत ज़्यादा मिल जाए, और वो मोहब्बत के सबूत के लिए 50 रुपये भी देने के लिए तैयार ना हो आपको। और फिर आप जो खून के आंसू रोएंगी कि यार वो तो माशाल्लाह इतना ख्याल करता था और ये तो बस टरखात के चला जाता है। तो ऐसा नहीं हो कि इससे बदतर मिले आपको। तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, अच्छा वाला मियाँ मिला हुआ है, उसके साथ गुजारा करें। और बाकी आपको कोई शिकायत है तो मियाँ को बता दें, भाई थोड़ा सा हेलो हाय कर लिया करो, थोड़ा सा मुस्कुरा के बात कर लिया करो, थोड़ा सा कभी जज्बातीपन भी दिखा दिया करो कि मुझे तुमसे मोहब्बत है और मैं तुम्हारे बगैर रह नहीं सकता, और मैं बहुत यानी तुम्हारा अलहदगी बर्दाश्त नहीं कर सकता। थोड़ा जज्बातीपन दिखा देगा तो ज़रा मेरे ख्याल है आपको ये शिकायत दूर हो जाएगी। और क्या कर सकता है मियाँ। बाकी शरई मसला ये है कि अगर वाकई औरत को शौहर से बिल्कुल भी मोहब्बत ना हो और उसकी कोई बेस हो, मजबूत बेस हो,
مضبوط بیس بعض دفعہ شکل و صورت ہوتی ہے, بعض دفعہ بد اخلاق شوہر ہوتا ہے, بعض دفعہ یہ ہوتے ہیں کہ مزاج ہی نہیں ملتے آپس میں, وہ بہت ہی کم تعلیم, یعنی اس کے پاس ایجوکیشن بالکل نہیں ہے, عورت بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہوتی ہے, یا خاندانی لحاظ سے. تو واقعی اگر کسی لڑکی کے لیے ناقابل برداشت معاملہ ہو گیا ہو تو پھر شریعت میں اس خاتون کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ شوہر سے طلاق مانگ لیں, یعنی خلا مانگ لیں. خلا کا مطلب شوہر کہے کہ ٹھیک ہے میرا مہر دو اور میں تمہیں فارغ کرتا ہوں. تو یہ مطالبہ کرنا جائز ہے, جس کو شریعت نے خلا کہا ہے, اس قرآن نے اس کو خلا کہا ہے. تو ہوتی یہ بھی طلاق ہی ہے, یہ خلا نہیں جو عدالتوں میں ہو رہا ہے, یہ والا تو شریعت میں ہے ہی نہیں, اس کا تصور ہی نہیں ہے جو آج کل عدالتوں میں خلا چل رہا ہے. یہ ہے کہ عورت شوہر سے براہ راست مانگ لے یا عدالت کو بیچ میں انوالو کر کے شوہر سے کہے کہ مجھے فارغ کر دو. عدالت کی بات کو شوہر اہمیت سے لے گا. تو عدالت کے ذریعے جو خلا ہے اس کا بھی مطلب ہے کہ ہے وہ شوہر ہی سے, شوہر کو ایگری کیا جائے گا, لیکن اس میں عدالت انوالو ہو کے ایگری کرے گی, کیونکہ جب عدالت انوالو ہوتی ہے تو شوہر اس بات کو اہمیت زیادہ دیتا ہے. یا براہ راست شوہر سے رابطہ کر لیا جائے. تو یہ اس صورت میں ہے کہ جب واقعی ناقابل برداشت معاملہ ہو کسی بھی وجہ سے, تو پھر عورت کے لیے شوہر سے خلا مانگنا جائز ہے. لیکن شوہر کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ خلا دے یا نہ دے. عام طور پر جو جب بیوی اس طرح کا مطالبہ کرتی ہے اور وہ کسی قیمت پہ شوہر کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی, تو شوہر عام طور پر, قرآن کہتا ہے کہ مرد کا مزاج ایسا ہے کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ میرا جو مالی نقصان ہوا ہے اس شادی میں اس کی تلافی ہو رہی ہے, تو مرد اس پہ ایگری ہو جاتا ہے. یعنی قرآن میں اس کا ہمیں اشارہ ملتا ہے. اور خاندان والے بھی بیچ میں انوالو ہوں تو مرد عام طور پہ خلا دے دیتے ہیں کہ بھی ٹھیک ہے میں خلا کے پیپر پہ سائن کر دیتا ہوں, یا میں زبان سے ڈیورس دے دیتا ہوں, میرا مہر مجھے واپس کرو, یا بچوں کے بارے میں کمپرومائز کرو کہ بچے کہاں رہیں گے. تو ایک تمیز سے طریقے سے یہ کام ہو سکتا ہے اگر دونوں کے خاندان یا میاں بیوی تمیز سے محبت سے بیٹھ کے آپس میں بات کریں, یا عدالت دونوں کو تمیز سے بلا کے محبت سے بلا کے دونوں کو سمجھائے, تو یہ کام آرام سے ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے یہاں ہوتا نہیں ہے, مار دھاڑ اور پھر بدنامیاں اور وہ جو الزامات فحش ایک دوسرے پر, جو جاہلوں والا ایک ہمارا کلچر, اللہ بچائے ہم سب کو, کہ بن چکا ہے. تو لیکن اگر شوہر ایگری نہیں ہوتا, وہ کہتا ہے میں نہیں چھوڑوں گا, وہ کسی بھی بیس پہ کہتا ہے بھائی میں حقوق ادا کر رہا ہوں, میں نہیں آپ کو طلاق دوں گا, تو پھر یاد رکھیں پھر آپ طلاق نہیں لے سکتی, پھر نہ عدالت سے لے سکتی ہیں نہ شوہر سے. اگر وہ ایگری نہیں ہو رہا تو پھر آپ کو چاہیے اسی کے ساتھ نباہ کریں, چاہے اچھا لگے نہ لگے, کیونکہ دنیا میں ساری نعمتیں حاصل نہیں ہو جاتی. اچھا لگنے کا تو پھر کچھ بھی نہیں ہے نا. آج وہ یہ والا میاں اچھا نہیں لگ رہا, اس سے ڈیورس لی, پتہ چلا وہ تھوڑے دن کے بعد, ایک مہینے بعد وہ اچھا نہیں لگ رہا اب آپ کو, پھر وہ اچھا تو کوئی, یہ تو ایک چسکے ہیں ایک قسم کے. تو گھر تو ایسے بسایا جاتا ہے کہ بیسک ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں تو بھائی گزارا کرو. ہاں شوہر اپنی مرضی سے چھوڑ دے تو ایک الگ بات ہے. تو جائز ناجائز کا تو یہ مسئلہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, لیکن مشورہ یہ ہے کہ طلاق شریعت میں بہرحال پسندیدہ کام نہیں ہے, چاہے مرد یا عورت لے, پسندیدہ بہرحال نہیں ہے. یہ اس صورت میں ہی ہے جب ناقابل برداشت معاملہ ہو جائے اور حدود اللہ پہ قائم نہ رہ سکیں. مار دھاڑ اور یہ جو آج کل ہوتا ہے, بعض 10 سال سے لڑ کے آدھے ہو گئے ہیں, ادموئے ہو گئے ہیں. تو ایسی کنڈیشن میں جو آپ کی حالت ہے, آپ کے بیسک حقوق پورے ہو رہے ہیں, آپ اور آپ جیسی خواتین گزارا کریں. بلکہ میں کہتا ہوں کہ اگر حقوق میں کبھی کمی کوتاہی بھی ہو جاتی ہے تو بھی گزارا کریں. 100% حقوق دنیا میں کوئی بھی کسی کے بھی ادا نہیں کرتا, نہ شوہر بیوی کے 100% حقوق ادا کرتا ہے, نہ عورت شوہر کے 100% حقوق ادا کرتی ہے. کیونکہ یہ رشتہ بہرحال ایک کمپرومائز پہ ہی ہوتا ہے کہ کچھ عورت گزارا کر لے شوہر کی خامیاں, کچھ شوہر بیوی کی خامیاں گزارا کر لے. تو اس میں جو فائدے ہیں نا آپس میں مل کے رہنے میں, یعنی ڈیورس نہ لینے میں, وہ فائدے طلاق لینے سے بہرحال, طلاق لینے میں جو نقصان ہے اس نقصان سے بہرحال وہ فائدے کروڑہا گنا زیادہ ہیں. آپ دیکھ لیں اپنے باپ دادا کو, اپنے ماں دادیوں نانیوں کو, کیسے گھر بسایا کرتی تھیں اور اس کی برکتیں کیسی حاصل ہوتی تھیں ان کو, اور ذرا سی بات پہ علیحدگی کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں.